अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन वाशिंगटन नाइट शो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आसिम सिद्दीकी और आज की गेस्ट हैं फौजिया कसूरी। किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। पाकिस्तान के बदलते हुए हालात पर आज उनका तबसरा लेंगे। पाकिस्तान की इस वक्त जो है पॉलिटिक्स कहाँ पर पहुंची है। पीटीआई के बारे में फौजिया कसूरी को जो है वो मदर ऑफ पीटीआई भी कहा जाता था और अभी भी लोग इनको अमेरिका के अंदर इसी नाम से पुकारते हैं। मुझे नहीं लगता कि उनको ये अच्छा लगता है या नहीं लगता। लेकिन फौजिया कसूरी साहब, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे साथ प्रोग्राम में आने के लिए। बहुत शुक्रिया आसिम आपका। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी टू द शो। आसिम, कितना पुराना अब हमारा आपका इस तरह साथ है कि मैं जब से सियासत में हूँ और जब से वॉशिंगटन हूँ, माशाल्लाह आपको हमेशा देखती हूँ और मैं थैंक आपको यू। कमेंट करना चाहती हूँ कि आप हमेशा सच्चाई के लिए सच्चाई के साथ अपना रोल अदा करते रहते हैं। थैंक यू, गॉड बहुत-बहुत ब्लेस यू एंड शुक्रिया। गॉड स्पीड। कि अमेरिका के अंदर अगर शौकत खानम की फंड रेज़िंग के बारे में देखा जाए, तो आपसे ज़्यादा किसी ने भी इस कॉज़ में हिस्सा नहीं लिया और मिलियंस ऑफ डॉलर जो है जमा करके शौकत खानम को दिया और ये बहुत बड़ी, क्योंकि आपने जो है ये काम मेरा ख़्याल है सिर्फ़ इंसानियत के लिए किया है, ना कि किसी पार्टी के लिए और ना ही किसी कॉज़ के लिए, सिर्फ़ इंसानियत के लिए। चलें अब चलते हैं पॉलिटिक्स की तरफ। आपको पता है पाकिस्तान तो पॉलिटिक्स के बगैर ही नहीं रहता। सही। सुबह-शाम हर घंटे बाद एक खबर निकल रही होती है। तो सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछूँगा कि आइंदा आप क्या देखती हैं जो इलेक्शन के बारे में इमरान खान सुबह से शाम तक और शाम से रात तक जो है कि जी इलेक्शन कराएँ और इलेक्शन का दूर-दूर तक पता नहीं है। इससे पाकिस्तान को क्या नुकसान हो रहा है? बहुत शुक्रिया। देखिए आसिम, पहले तो सबसे मैं ये कहूँगी कि पॉलिटिक्स जो होता है किसी भी मुल्क के अंदर, वो इस किस्म का नहीं होना चाहिए जिससे मुल्क को नुकसान पहुँचे। पॉलिटिक्स मुल्क के लिए किया जाता है। पॉलिटिक्स होते ही जब पॉसिबल है, जब आपके पास एक इंडिपेंडेंट आज़ाद मुल्क हो, जब आपके मुल्क में स्टेबिलिटी रहे। आपकी कोशिश एज़ ए पॉलिटिशियन, किसी भी सियासतदान की हमेशा यही होनी चाहिए कि उनकी सियासत से मुल्क फ़ायदा उठाए, ना कि मुल्क को नुकसान हो। जिस किस्म की टॉक्सिक यानी पॉइजनस किस्म की सियासत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, तो क्या इमरान खान ही कहूंगी क्योंकि वो पार्टी के लीडर हैं, सब कुछ करता धरता तो वो ही है। जिस किस्म का जहर उन्होंने आज पाकिस्तान की सियासत में घोल दिया है, सियासत ऐसी नहीं होनी चाहिए। सियासत का मतलब दुश्मनी नहीं है। सियासत का मतलब ये नहीं है कि आप एक दूसरे के ऊपर दिन और रात गालम गलौज का बाजार गर्म कर दें। सियासत शुड बी अबाउट इश्यूज, ऐसे इश्यूज जो हमारे लोगों को, हमारी कौम को अफेक्ट करते हैं, हमारे मुल्क के इमेज को अफेक्ट करते हैं। तो हैविंग सेड दैट, मुझे बहुत दुख होता है इस बात पे आसिम, क्योंकि मैं एक फाउंडिंग मेंबर हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और हमने इस जमात को इसलिए बनाया था कि हम इसको एक तहरीक ऐसी समझते थे, और जो हमारे इरादे थे, जो हमारा पार्टी की फिलॉसफी थी, जो हमारा आइन था, वो ये कहता था कि हम ये चाहते थे कि हम पाकिस्तान में एक ऐसा निज़ाम लाएं जिसमें लोगों को इंसाफ मिले, जिसमें सच्चाई हो, जिसमें मेरिट हो, जिसमें अकाउंटेबिलिटी हो। अगर आप देखें तो ये तमाम चीज़ें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में एब्सेंट रही। अब जब पाकिस्तान, हमने पूरी अपनी तरफ से कोशिश की और जब मौका मिला गवर्नमेंट में आने का, तो आपने देखा जिस किस्म के बगैर मेरिट के, यानी बिल्कुल मेरिट के बरखिलाफ जो अपॉइंटमेंट्स हुए, जिस किस्म के लोगों को नवाजा गया, ओहदे दिए गए, जिस किस्म की मैसिव करप्शन हुई है कि एक इंटरनेशनल लेवल के ऊपर पाकिस्तान का करप्शन इंडेक्स जो था, उसके ऊपर पाकिस्तान और ऊंचा चला गया और बढ़ गया, करप्शन बढ़ गई। पाकिस्तान की जो गवर्नेंस थी वो और अपने डीपेस्ट लोएस्ट लेवल्स पे चली गई। हर किस्म की बर्बादी जो हुई है, ये पाकिस्तान की असल मायनों में 2018 की जब नई हुकूमत आई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उससे हालात वर्स होते गए, जबकि उम्मीदें थी लोगों की। और मुझे दुख होता है ये कहते हुए, क्योंकि मैं भी उन लोगों में थी, में से हूँ जिन्होंने 25 साल तक इमरान खान पे यकीन किया और उम्मीद की कि ये इंसान पाकिस्तान के लिए और ये जमात अच्छा कुछ करेगी। बट इट डिडंट हैपन लाइक दैट। अच्छा, फौजी साहबा, हमने देखा कि एक्स आर्मी चीफ ने अपने बयान में कहा कि मेरे साथ जो है उन्होंने अच्छा नहीं किया। अगर जो कुछ मुझे पता है मैं उसका 5% भी बता दूं तो उसके बाद क्या होगा।
तो ये जो एक्स आर्मी का कहने का, एक्स आर्मी चीफ का ने कहा, और हमने देखा कि उनकी हुकूमत को उन्होंने भी बहुत सहारा दिया, और बहुत सारे एक पेज पे होने का मकसद ही यही था कि आपने मिल बांट के हुकूमत की। लेकिन अब जो बिल्कुल आमने सामने खड़े हो, कल के इमरान खान के बयान में था कि जनाब हमने जो नए आर्मी चीफ हैं उनसे भी इस सिलसिले में बात की है कि हम आपके साथ मिलके चलना चाहते हैं। तो क्या अब इन हालात में पाकिस्तान की तारीख में कभी भी किसी ने नहीं की? हमने वो दौर भी देखा कि पीपल्स पार्टी और पीएमएल नून के दरमियान जबरदस्त जंग थी, और शहबाज शरीफ जरदारी को घसीट रहे थे, लेकिन हमने देखा कि ओवरसीज पाकिस्तानियों में नफरत नहीं थी। आज भाई बहन से नहीं मिल सकता, आज दोस्त 15-15 साल पुराने दोस्त एक दूसरे के खून के प्यासे नजर आ रहे होते हैं। जो हशर इस वक़्त ओवरसीज़ में दुश्मनी का लेवल पाकिस्तानियों के दरमियान है, मैंने इससे पहले आज तक नहीं देखा। आप आधा घंटा भी किसी भी ऐसी कम्युनिटी में, ऐसी गैदरिंग में नहीं बैठ सकते, जहाँ पर पीटीआई की वर्कर्स की एक ख़ास तबके की, सारे लोग बुरे नहीं हैं, कुछ अच्छे भी हैं, लेकिन एक ख़ास तबके के लोग अगर वहाँ बैठे हों, तो वो फिर आपकी तवाज़ा गंदे अल्फ़ाज़ों में करते हैं। तो ये जो अखलाकियात का पूरे माशरे में जो एक बिगाड़ पैदा हुआ है, उसको कैसे देखती हैं? उसको कितने सालों लगेंगे सही होने में? आसिम, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, और ये बहुत ही खौफनाक और बहुत ही डिसअपॉइंटिंग चीज़ है, अल्लाह माफ़ करे। मैं यही एग्ज़ैक्टली कह रही थी कि ये नफ़रतें, इस किस्म की ज़बान जो इस्तेमाल की जाती है, देखिए लीडरशिप का काम होता है, लीडरशिप एक रोल मॉडल के तौर पे सामने होती है। लोग अपने लीडर से सीखते हैं। अगर आपकी लीडरशिप आपको गालियाँ सिखाएगी, अगर आपकी लीडरशिप सुबह-शाम लोगों को चोर, डाकू, बेईमान कहेगी, सुबह-शाम आपकी लीडरशिप झूठ बोलेगी, यू टर्न्स लेगी, मुनाफ़िक़तें करेगी, तो जो उनके फॉलोअर्स हैं वो यही काम तो सीखेंगे। और जहाँ तक ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ का ज़िक्र है, मैं रियली स्ट्रांगली ये समझती हूँ आसिम, कि चाहे वो किसी भी जमात से अपने ताल्लुकात रखते हों या उनसियत रखते हों, इट इज़ ओके, हर एक को राइट है कि वो बिल्कुल। किसको बिलीव करना चाहता है, किसको फॉलो करना चाहता है। मगर जब आप मुल्क के बाहर होते हैं, आपकी सबसे बड़ी आइडेंटिटी सिर्फ आपका मुल्क होता है। पॉलिटिकल जमातें नहीं होती हैं। जो पाकिस्तानी या अमेरिका के अंदर फॉर इंस्टेंस रहते हैं, वो पाकिस्तानी अमेरिकन्स कहलाते हैं। वो कोई किसी पार्टी के नाम से नहीं पहचाने जाते हैं। तो लिहाजा उनको हमेशा माइंडफुल रहना चाहिए कि हर इंसान जो अपने मुल्क से दूर किसी दूसरे मुल्क में रहता है, वो अपने मुल्क का एम्बेसडर है। वो अपने कॉन्डक्ट से, वो अपने कामों से, वो अपनी प्रोफेशन से, वो अपनी कम्युनिटी में जिस तरीके से अपने पार्टिसिपेशन करता है, जिस तरीके से लोग आगे बढ़ते हैं, जिस तरीके से, उससे उनका मुल्क के ऊपर रिफ्लेक्शन होता है। लिहाजा गालियां देना, झगड़े करना, बदतमीजियां करना, और इस किस्म की, मैं तो इसको बहुत वल्गर समझती हूँ और मैं इसको बहुत होली कंडेम करती हूँ आसिम। जब मैं पीटीआई में थी भी, मैंने कभी किसी को चोर डाकुओं की ये बातें प्रेस के अंदर कभी नहीं की है। हमें कभी किसी को गाली नहीं देनी होती है। आप फर्म रहिए, आप अपनी फिलॉसफी, अपना काम, अपना मैसेज सामने रखिए। 24 घंटे बुरा कहना, देखिए मैं ये समझती हूँ आसिम कि जब इमरान खान को मौका मिला और वो वजीर आजम बने, वो जिधर भी जिस मुल्क में गए, उन्होंने वो ही करप्शन करप्शन करप्शन, सब करप्ट है, सब करप्ट है। क्यों नहीं उन्होंने एक मिनट के लिए सोचा कि ये पाकिस्तानियों को करप्ट कह रहे हैं? भाई आप अपनी सियासत कीजिए, अगर कोई करप्ट है तो आप उनको कोर्ट्स में लेके जाइए, जो कि इन्होंने किया। जो कि कोई ऐसा नहीं था किसी ऑपोजिशन की जमात का जिसको जेलों में नहीं डाला, जिसके ऊपर इन्होंने केसेस नैप के ना लगाए हों। इन्होंने हर तरीके से कोशिश की। मगर आप खुदा का ये देखिए निज़ाम, या जो भी अल्लाह की मर्जी, कि बाहर के मुल्कों के कोर्ट्स इनको क्लियरेंसेस दे रहे हैं। अब यूके के अंदर आप देखिए कि जिस कोर्ट के अंदर इनके खिलाफ करप्शन के चार्जेस, मनी लॉन्ड्रिंग के हुए, वो इनको नवाज शरीफ साहब की फैमिली को और इनको सबको क्लियर चिट्स दे रहे हैं। वहां के कोर्ट, अब वहां के कोर्ट तो ब्राइब नहीं है, वहां के कोर्ट तो अच्छा। और फिर आप क्यों ये काम करते हैं? आप अपने मुल्क को बदनाम कर रहे हैं। आज जितना शर और फितना फैलाया हुआ है, गालियां दे दे के, गालियां दे दे के, अब जब हार गए और तंग हो गए, किसी इदारे को नहीं छोड़ा, किसी इंसान को नहीं छोड़ा, हर एक को टेरराइज करना। आप अपनी कुछ अपना तो देखिए कि आपने क्या गवर्नेंस की। आपकी 8-10 साल से हुकूमत है अब केपीके के प्रोविंस में, जिसको आपने दिवालिया दिवालिया कर दिया। टेररिज्म वहां अरूज पे पहुंच गया।
اس وقت طالبان وہاں رول کر رہے ہیں نوے، ان کے وزیر ان کو دیتے ہیں اپنے لیے وہ جو بھی ہوتی ہے کیا کہتے ہیں منی، تاوان بھیج رہے ہو، تاوان دے رہے تاوان بھیج رہے ہوتے ہیں، وہ ان کو تاوان اپنی سیفٹی کے لیے طالبان کو پیسے دے رہے ہیں۔ آپ نے کس قسم کی گورننس کی؟ آپ نے کون سا انتقام لیا ہے پاکستان کی عوام سے کہ جب آپ کی 4 سال حکومت تھی آپ نے بزدار جیسے آدمی کو اس صوبے کا جو پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے پنجاب میں آپ نے لگایا، ایک سے ایک انکمپیٹنٹ انسان کو۔ پرسنل لائف تو چھوڑیے، وہ تو آپ کی کبھی بھی اچھی نہیں تھی، مگر خدا اللہ معاف کرے کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا کہ آپ اس قسم کی مطلب ڈیپتھس میں گر سکتے ہیں جس قسم کی آپ کی آڈیو لیکس آئے ہیں، وہ تو کوئی اس کے اوپر بقول ذکر بھی حامد میر کرتے کے ہوئے جو شرم ویڈیوز آتی ہے۔ ہیں وہ تو دکھانے کے قابل بھی نہیں ہیں، جو ویڈیوز میرا خیال ہے چند صحافیوں کو دکھایا گیا ہے کہ وہ ویڈیوز دکھانے کے قابل بھی نہیں ہیں۔ لیکن یہ دیکھیں کہ آپ جب اس وقت کے پی کے طالبانائزیشن ہو رہی تھی وہاں پہ، تو وہاں کا وزیر اعلیٰ بنی گالا کے گیٹ پہ زمین پہ بیٹھا ہوا تھا اور وہ سیکیورٹی فراہم کر رہا تھا اس کی عمران خان کو۔ تو جب ملک کے یہ حالات ہوں گے کہ جہاں پر آپ کو اپنے شہریوں کی حفاظت کرنی تھی، وہاں آپ جو ہے وہ بنی گالا کی حفاظت کر رہے ہوں گے، تو پھر کے پی کے کا یہ حال صحیح ہوا۔ اور آج پھر آپ دیکھیں کہ کتنے فوجی جو ہیں روزانہ شہید ہو رہے ہیں، صرف اسی یہ جو 3 سال کے اندر بالکل آپ نے کھلا چھوڑ دیا ان کو۔ اور پاکستان کے کہیں نہ کہیں سے آواز آتی تھی کہ جناب یہ پھیل رہے ہیں، جناب یہ بڑھ رہے ہیں۔ ابھی کراچی کے اندر جس طریقے سے وہاں پر لایا جا رہا افغانیوں کو کنٹرول کرنا مشکل ہو گیا ہے، کرائم بہت بڑھ گیا ہے۔ تو میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ جب آپ ان کے درمیان ہوتے تھے تو کیا کبھی کوئی ایسی چیز پہ بات چیت ہوتی تھی کہ ہم نے جو ہے بس یہ والا جو کام ہے پہلے اس پر کرنا ہے، کیونکہ تعلیمی ہو یا اسپورٹس کا ہو، چاہے کارخانہ کے حوالے سے کوئی ایسا پروجیکٹ، کیونکہ ہم نے 3.5 سال میں عمران خان کا کوئی ایسا رننگ پروجیکٹ نہیں دیکھا جو چل رہا تھا اور نئی گورنمنٹ نے آ کے بند کر دیا، سوائے مفت کھانا کھلانے کا یا مختلف این جی اوز کو پکڑ کے وہ فیسلیٹیٹ کرا رہے تھے۔ جی دیکھیں عاصم، میں نے پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑا ہے مئی 2000 نہیں مئی بھی نہیں اپریل 2018 میں، 2018 میں ان کی گورنمنٹ بننے سے پہلے میں نے پاکستان تحریک انصاف چھوڑ دی تھی۔ جتنے ٹائم میں پارٹی کے اندر رہی ہوں، بظاہر تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ سامنے تو ہمیشہ یہی بات ہوتی تھی کہ جب ہم آئیں گے تو انصاف بد کا نظام آئے گا، جب ہم آئیں گے تو تعلیم کو فروغ دیں گے، نوکریاں دیں گے، گھر بنوائیں گے۔ آپ کو پتہ ہی یہ سب باتیں ہوئی تھیں، بہت بڑی بڑی باتیں ہوئی تھیں۔ بالکل بالکل میں بھی ان لوگوں میں سے تھی جو میں یقین کرتی تھی ان باتوں کے اوپر، رائٹ؟ آئی واز رانگ، بیکاز جب ان کے ہاتھ میں وہی بات ہوتی ہے عاصم کہ ایک ٹائم تک جب آپ کی مٹھی بند ہو، آپ کہیں میں آپ سے کہوں کہ اس میں سونے کا انڈا ہے اور آپ کو میں اتنے طریقے سے بیان کروں یہ چیز کہ آپ یقین کر لیں، مگر جب میری مٹھی کھلے گی تو آپ دیکھیں گے اس میں سونے کا انڈا نہیں ہے، تو خالی ہے۔ ایگزیکٹلی یہی پی ٹی آئی کے ساتھ ہوا ہے، بڑے بڑے خواب دکھائے، بڑی بڑی عمران خان نے باتیں کی، اور obviously دیکھیں عاصم کمنگ بیک ٹو کہ فوج نے ان کا ساتھ دیا۔ فوج پاکستان کی جو ملٹری ہے وہ ہمارا ایک واحد ایک مضبوط ادارہ ہے قوم کا۔ انہوں نے ہمیشہ سیاست میں مداخلت کی ہے اور میں فوج کی بے انتہا عزت کرتی ہوں اور ہمیشہ دعا گو ہوں، مگر میں سمجھتی ہوں کہ فوج کو اتنی پولیٹیکلی ایکٹیو نہیں رہنا چاہیے، ہمارے اسٹیبلشمنٹ کو نیوٹرل رہنا چاہیے تھا، جو کہ وہ نہیں رہے۔ یہ انہوں نے ایک پروجیکٹ کیا عمران خان کے ساتھ، اب تو بالکل کھلے میں آ چکا ہے، وہ خود ایڈمٹ کرتے ہیں، عمران خان خود ایڈمٹ کرتے ہیں، عارف الوی صاحب نے کہہ دیا، سب نے کہہ دیا، یعنی سب کو پتہ ہے، کوئی چھپی رکھی چیز نہیں ہے۔ پہلی دفعہ آج پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اگر یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ کوشش کریں گے کہ وہ بالکل 24 گھنٹے پولیٹیکل مینوورنگ میں انوالو نہیں ہونا چاہتے، وہ ایک مضبوط ادارہ ہے اور ان کی ہمیشہ اوپینین رہے گی، اور آئی سپوز ٹائم لگتا ہے، رہے گی ابھی ٹوٹلی، اگر وہ نہیں بھی نیوٹرل ہیں، مگر انہوں نے پھر بھی ڈیسائیڈ کیا ہے کہ وہ ایک بیک سیٹ لیں گے، تو یہ بہت اچھی بات ہے، ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں، یہ پاکستان کے انٹرسٹ کے اندر ہے۔ سیاستدانوں کو کرنے دیں۔ بار بار عمران خان کا یہ کہنا، وہ ہر وقت فوج سے مخاطب، وہ کیوں کہہ رہے
پاکستان کا جو آئین ہے اس نے تعین کیا ہوا ہے کہ فوج کا ادارہ کیا کام کرے گا، پارلیمنٹ کا کیا کام ہے، کیبنٹ کا کیا کام ہے، صدر کا کیا کام ہے۔ کیوں خان صاحب ہمیشہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے آئین کی شک نہیں ہونی چاہیے، آئین کے خلاف بات کرنی چاہیے۔ بہت اچھی بات ہے کہ فوج سیاست میں حصہ نہیں لینا چاہتی اور وہ پیچھے سے بیک سیٹ لیے انہوں نے۔ ان کا کام ہے پاکستان کی سیکیورٹی اور پاکستان کی ڈیفنس، جو کہ وہ بہت بہترین طریقے سے کرتے ہیں، اور اللہ ان کی مدد کرے اس کام کے اندر۔ بہت چیلنجز ہیں آج عاصم پاکستان کو، جی پاکستان معاشی طور پہ اس قدر ڈیفیکلٹیز بالکل فیس کر رہا ہے، اینڈ یو نو اس وقت بہت ضرورت ہے پاکستان کو پولیٹیکلی بھی ایک یونٹی کی۔ اچھا، لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی آپ نے بھی جیسے ابھی کہا کہ جی پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ ایک دوسرے کو گھسیٹنا چاہتے تھے، کرنا چاہتے تھے۔ اوکے، سیاسی جماعتیں یہ کام کرتی ہیں، کرتی ہوں گی، مگر اگر سیاسی جماعتیں ایک پرپس کے لیے تھوڑے ٹائم کے لیے بھی یونائٹ ہوں تو دس از آلویز ان دی انٹرسٹ آف دا کنٹری۔ اس وقت پاکستان کو ضرورت ہے۔ میں اس چیز سے خوش ہوں کہ یہ ساری جماعتیں اکٹھا ہو گئی ہیں۔ ٹھیک ہے، کوئلیشن گورنمنٹ اگر ہے تو اچھی بات ہے، کوئلیشن گورنمنٹ ہونی چاہیے تھوڑے ٹائم پاکستان کے اندر، بجائے اس کے کہ سب ایک دوسرے کو گالیاں دیتے رہیں اور ایک دوسرے کی لیگ پولنگ کرتے رہیں۔ بھائی یونائٹ کریں اپنے ریسورسز، اپنی دماغ، اپنی تمام چیزوں بالکل، کو۔ لیکن فوزی صاحب آپ دیکھیں کہ امریکہ کے اندر بھی جب پالیٹکس ہوتی ہے تو جب ریپبلکن کے اندر الیکشن ہو رہے ہوتے ہیں تو سب ایک دوسرے کو برا کہہ رہے ہوتے ہیں، یا ڈیموکریٹس کے اندر، پھر جب ریپبلکن اور ڈیموکریٹس کے اندر جو اسپیچز ہوتی ہیں پھر ایک دوسرے کو برا کہہ رہے ہوتے ہیں، اور جب الیکشن ختم ہوتا ہے ساری چیزیں ختم ہو جاتی ہیں، پھر آپ کو اسپیس دیا جاتا ہے کہ آپ گورنمنٹ کریں۔ بالکل پاکستان کے اندر بھی بالکل میرا خیال ہے کہ اب آپ اگر کوئی گورنمنٹ آ گئی ہے تو آپ اس کو اسپیس دیں۔ اچھا، ایک سوال یہ کہ ابھی جو جس قسم کی ویڈیوز آئیں اور آڈیوز آئیں، اس کو عمران خان نے خود بذات خود کوئی ایک ایسا ان کا وہ نہیں ہے کہ جناب یہ تمام ویڈیوز جعلی ہیں، فیک ہیں، میں ان کو نہیں مانتا۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے کہ دوسروں کے ایپ پر پردہ ڈالو، اللہ تمہارے ایپ پہ پردہ ڈالے گا۔ تو جو پرائم منسٹر ہوتا ہے، پریزیڈنٹ ہوتا ہے، یہ پبلک پراپرٹی ہوتا ہے، اس کے گھر کے اندر کیا ہو رہا ہے، گھر کے باہر کیا ہو رہا ہے، وہ ڈسکس ہوتا ہے، نیوز میں آتا ہے۔ تو آج عمران خان کے لوگ یا عمران خان کے ساتھ میں نے دیکھا بہت سارے لوگوں نے چینج بھی کیا ہے پی ٹی آئی کے حوالے سے، پی ٹی آئی کے کچھ کارکنان جو تھے اب وہ نہیں رہے ان میں۔ آپ کیا کہیں گی ان ویڈیوز کو، کیونکہ عمران خان نے اپنے دور میں یہ کہا تھا کہ اب نئی ویڈیو آنے والی ہے، دیکھنا اب کیا ہوگا، یا انہوں نے جس طریقے سے مسلم لیگ نون کی خواتین کو اپنے جلسے میں پکارا، آواز دی، وہ بھی ایک بہت گندا عمل تھا۔ تو آج وہی چیزیں جو ہے نا ان کے پاس لوٹ کے آ رہی ہیں۔ جرنلسٹوں پر جو 5 یا 6 جرنلسٹ ان کے دور میں اٹھائے گئے، تشدد کیا، آج جب ان کے ساتھ ہوا، یہاں پر ہوا، تو وہ جو ہے پھر الزامات جو ہے کہ لگایا کہ جی آرمی کر رہی ہے، یہ کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے۔ اگر وہ اسی وقت مطیع اللہ جان کے اٹھائے جانے پر ایکشن لیتے تو میں کہتا کہ ہاں یار یہ شخص ٹرو ہے، لیکن ابھی تو وہ بالکل ہر چیز پہ یو ٹرن لیتے جا رہے ہیں۔ پہلے امریکہ نے سب کچھ کیا تھا، اب وہ بلاول نے کر دیا ہے۔ تو کیا کہیں گے، ہم کدھر جا کے رکے گا ان کا یہ جو باتوں کا سیلاب ہے؟ عاصم یہ پوری طریقے سے ایکسپوز ہو چکے ہیں۔ اب کوئی بلائنڈ جو ہیں فالوورز، وہ تو بلائنڈ فالوورز اسی لیے کہلاتے ہیں بیکاز وہ بیچارے اندھے ہوتے ہیں، نہ تو وہ اپنا دماغ استعمال کر سکتے ہیں، نہ ان کو کچھ نظر آتا ہے، دیٹ از فائن۔ مگر حقیقت یہ ہے کہ دنیا کے سامنے یہ ایکسپوز ہوئے ہیں۔ مجھے بہت افسوس بھی ہوتا ہے کہ ایک پاکستان کا ایکس پرائم منسٹر رہا ہے، ساری دنیا یہ جو آڈیو لیکس نکلے ہیں کہ کتنی کتنی زبانوں میں ٹرانسلیٹ ہو کے کہاں کہاں گئے ہیں، خدا معاف کرے۔ دیکھیں عاصم، ہر ایک کی ایک اپنی پرسنل زندگی ضرور ہوتی ہے ہر انسان کی، اس میں اونچ نیچ ہوتے ہیں، آپ کے فیملی کے ایشوز ہوتے ہیں، شاید آپ کے ہسبینڈ وائف کے ایشوز ہوتے ہوں گے، شاید بچوں کے ہوتے ہوں گے، بچوں کی تعلیم کے، یا کسی بھی چیز کے بارے کے اندر۔ مگر ایک جو لیڈر ہوتا ہے وہ ایک اس طریقے سے رول ماڈل ہوتا ہے کہ جو وہ بات کہتا ہے وہ بات اس کی اپنی پرسنل زندگی میں نظر آنی چاہیے۔ یہ پاسبل نہیں ہے کہ وہ اپنی پرسنل لائف میں فحاشی کرتا ہو اور قوم کو آ کے بڑے بڑے بھاشن دے، کیونکہ یہ پاسبل نہیں ہے اور اس کے اوپر کوئی یقین نہیں کرتا ہے، اور یہ گناہ ہے اور یہ منافقت اور جھوٹ ہے اول درجے کا۔
آپ تھوڑا سا اپنی زندگی کے اندر آپ کی جو پرائیویٹ لائف ہے اس میں آپ کا وہ کانڈکٹ نظر آنا چاہیے، جو آپ قوم کو صبر کا لیکچر دیں، جو آپ قوم کو مذہب کا لیکچر دیں، جو آپ قوم کو آنیسٹی کا سبق دیتے ہیں، وہ آپ کی پرسنل زندگی میں بھی تو نظر آنا چاہیے کہ جی آپ یہ کام کرتے ہیں۔ بالکل بالکل یہ تھوڑی ہو سکتا ہے کہ آپ کی پرسنل زندگی جو ہے وہ بالکل ڈیفرنٹ ہے اور قوم کو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی قربانیاں بھی دو، سچ بھی بولو، یہ بھی کرو وہ بھی کرو۔ اور پہلی بات دیکھیں عاصم، ہم سب اگر ہم اپنا آپ کا، میں اپنا آپ کا سب کا ذکر کروں، ہم مسلمان ہیں، ہم سب اسلام میں بلیو اگر کرتے ہیں، اور اگر ہم کوئی بھی اسلام کو فالو کرتے ہیں، یہ ہمارا اور اللہ کے درمیان کا معاملہ ہے اور اللہ ہر چیز کو جانتا ہے، اور یہ اللہ کا پرامس ہے کہ منافق کو وہ دنیا میں ایکسپوز کرے گا، جس نے جھوٹ بولا ہے۔ شرم کا مقام ہے کسی بھی لیڈر کے لیے کہ انسان کی زبان ہی تو ایک چیز ہوتی ہے۔ میں آپ سے عاصم آج کچھ کہہ دوں اور کل میں پلٹ جاؤں، میں تو آپ سے نظر بھی نہ ملا سکوں۔ یہ بیٹھتے ہیں بڑے بڑے ٹی وی پہ لیکچرز دیتے ہیں، اتنے اتنے انہوں نے لوگوں کو خواب دکھائے تھے، جھوٹ بولے تھے۔ ان کی کوئی بزنس نہیں ہے، قوم نہیں سننا چاہتی کہ کون آپ کس کو کرپٹ کہہ رہے ہیں، کیونکہ جن کو آپ کرپٹ کہہ رہے ہیں آپ پہلے اپنے گریبان میں دیکھیں آپ کے گھر میں کیا ہو رہا تھا، آپ کی جو وائف ہیں وہ کیا کر رہی تھیں، کہاں گئی۔ اتنی گھٹیا قسم کی چوریاں کہ توشہ خانہ سے آپ کو جو لوگوں نے گفٹس دیے آپ نے وہ چرا لیے۔ اس قسم کی جس قسم کی لیکس اب نکل رہے ہیں، اس قسم کی آپ کی پرائیویٹ لائف کے اندر زندگی میں چیزیں تھیں، یہ بہت خوفناک چیزیں عاصم۔ اللہ سے ڈرنا چاہیے کیونکہ اللہ ڈیل دیتا ہے، ڈیل بالکل ضرور دیتا ہے، مگر اللہ پھر بعد بالکل میں آپ کو ایکسپوز کرتا ہے، صحیح اور صحیح کہہ رہی ہیں، ایگزیکٹلی یہی ہو رہا ہے۔ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں۔ آخری سوال ہے، امپورٹنٹ بھی ہے کہ کراچی کے اندر بلکہ سندھ کے اندر جو ایم کیو ایم ہیں، 3 ایم کیو ایم جو تھیں، اب انہوں نے ہاتھ ملانے کی کوشش ایک کی ہے اور تینوں ایک مل گئی ہیں۔ تو یہ جو تینوں جماعتیں ایم کیو ایم کی ملی ہیں، اپنا ووٹ بینک جو ان کا منتشر ہو جاتا تھا اس کو ایک کرنے کے لیے، یہ کہیں پی ٹی آئی کے لیے تو نہیں کی گئی، یا پھر جو کراچی کے اندر ایک مافیا ہے جو کہ افغانستان کے لوگ جو آئے ہیں جن کا کوئی ڈیٹا نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، اور وہ دندناتے پھر رہے ہیں شہروں کے اندر، ان کو کنٹرول کرنے کے لیے ہے۔ آپ کیا کہیں گی کہ یہ جو ہے 3 جماعتوں کا ملاپ سندھ کے اندر، اس کو پازیٹیو دیکھتی ہیں، نیگیٹو دیکھتی ہیں، کس طریقے سے دیکھیں گی؟ اچھا دیکھیں عاصم، جو زمانے میں یہ ایم کیو ایم ایک پوری ایک ہول پارٹی ہوتی تھی، اس زمانے کے اندر بے انتہا ٹیررزم ان کے ساتھ ایسوسیٹڈ تھا، اور بہت خوف اور ایک اس قسم کا ایٹماسفیئر کراچی کے اندر تھا، اور مگر کیا وہ پاسبل تھا آن دیئر اون؟ نہیں، ان کی بیکنگ تھی، اور ان کو جو بھی پیچھے سے ان کی سرپرستی کر رہے تھے ادارہ، تو یہ اب ان کے سوچنے کی بات ہے۔ اس قسم کا ٹیررزم پاکستان میں دوبارہ نہیں ہونا چاہیے، اور رہا یہ کہ یہ پارٹیاں ملیں گی، اگر یہ میں اس کے بارے میں مطلب کیا کہہ سکتی ہوں عاصم، تھنگ از کہ ہمارے اتنے ایشوز ہیں ایون کراچی کے۔ دیکھیں عاصم، جس چیز کی ضرورت ہے نا اشد طور پہ، ایک تو وہ یہ ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کے اندر جمہوریت ہونی چاہیے، ہمارے ادارے انڈیپینڈنٹ ہونے چاہیے، لائک دی الیکشن کمیشن، دا کورٹس۔ اگر یہ لوگ اپنا ول ایکسرسائز کریں انڈیپینڈنٹلی، تو یہ تمام ان کینڈیڈیٹس کو ڈسکوالیفائی کریں الیکشن لڑنے سے جن کے اوپر کوسچن مارکس ہیں، بالکل ان کا بالکل ریکارڈ agreed. کلیئر نہیں ہے۔ جب تک اچھے پبلک ریپریزنٹیٹیو سامنے نہیں آئیں گے کچھ بدلے گا نہیں، چاہے وہ کسی بھی جماعت میں جائیں، وہ وہی کریں گے جو وہ کرتے رہے۔ یہ ایک ہماری غلط فہمی ہوتی تھی کہ ہم کبھی سمجھتے تھے، جب میں بھی پی ٹی آئی میں تھی، کہ اگر دوسری جماعت سے کوئی ہمارے پاس آ رہا ہے تو وہ ہماری جماعت کی پالیسی پہ چلے گا۔ ایسا نہیں ہوا، ان لوگوں نے تو ہماری ہی فلسفی کو ڈسٹ بن میں بالکل پھینک دیا، اور اس لیے پھینکا کہ اس وقت ایکچولی جو ہماری پارٹی کے لیڈر تھے چیئرمین عمران خان، وہ چاہتے صرف پاور تھے، ان کو کسی انصاف سے، بالکل کسی نظام کی تبدیلی سے، کسی قوم کی بھلائی سے ان کو کوئی انٹرسٹ نہیں تھا، ان کو صرف پاور اور پاور چاہیے تھا، اس حد تک کہ جس کو انہوں نے اپنے منہ سے کہا کہ یہ پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو ہے، ہم نے نہیں کہا، انہوں نے خود کہا، اسی کو انہوں نے بالکل ہینڈ پک کر کے اس صوبے کے اندر چیف منسٹر لگا دیا۔ تو بالکل اتنا آپ دیکھیے ان کی ڈیسپریشن تھی ٹو بی ان پاور۔
बस। अच्छा, फौजी साहब, फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो जो है वो यहाँ आते हैं, वजीर खारजा साहब, और आने के बाद पाकिस्तान के कुछ टीवी चैनल पे चलता है कि जनाब वो 2 दिन से गायब हैं, उन्होंने पी के जो ये किया हुआ है और 2 जेल में चले गए हैं, और बाकायदा उनकी तजलील की। और उसके बाद जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई वाशिंगटन में, तो उन्होंने कहा कि आप ये मतलब पीटीआई की मोहब्बत में चैनल इतने ज्यादा दीवाने हो गए हैं कि वो पाकिस्तान का वजीर खारजा था, वो बिलावल भुट्टो नहीं था क्या, और दूसरे मुल्कों ने उसको इस तरीके से उसको कैश किया। ये जो हमारा मीडिया है, ये भी अब इस तरीके से सच्ची और झूठी खबर तो छोड़ें आप, बाकायदा बनाई जाती है, अंडर द टेबल न्यूज बनाई जाती है और उनको बाकायदा दिखाया जाता है। चौधरी हुसैन साहब एक जर्नलिस्ट हैं, गुलाम हुसैन साहब, उन्होंने बाकायदा ट्वीट की कि बिलावल जेल में, तोड़ फोड़ पीने के बाद तोड़ मोड़। ये जो इस किस्म के जर्नलिस्ट जिनको हम देखते आ रहे हैं, ये जब इस हद तक इन्वॉल्व हो जाएंगे, तो एक जमात ने तो मेरा ख्याल है कि सबसे ज्यादा करप्ट उन लोगों को कर दिया है जिनका पेशा ही ईमानदारी था, यानी जर्नलिज्म। क्या कहेंगे इस पे? बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। मगर आसिम देखिए, ये इस किस्म की पोलराइजेशन तो अब एक माहौल ही बन गया है ना। ये किसने इतना पोलराइज किया? कोई भी मुल्क पोलराइज होके कभी प्रॉस्पर नहीं कर सकता है। लोगों के अंदर, हमारे इदारों के अंदर एक दे शुड वर्क, एक सिंक होनी चाहिए कि आपकी जो आइडियोलॉजी है आप उसके मुताबिक आगे बढ़ रहे हैं। इतनी ज्यादा नफरत कर दी है। अब जिन लोगों का आप नाम ले रहे हैं जर्नलिस्ट का, हम तो देखते भी नहीं है, और यहाँ तो मेरे तो कोई भी दोस्त उनको नहीं जानते, नाम सुनते हैं ना देखते हैं, क्योंकि लोग सुनना वो सिर्फ चाहते हैं नॉट ARY और जज। बोल पर आते हैं। हाँ, हम नहीं देखते, हमारे पास ये चैनल है भी नहीं, आपसे हम नहीं देखते इन अच्छा। चैनल्स को। मगर मैं वैसे कह रही हूँ, लोग इंडिपेंडेंट लोगों को सुनना चाहते हैं। आप भी तबसरे करते हैं भाई, अगर कोई चीज गलत है आप उसको गलत कहिए। जो कोई चीज, फॉर इंस्टेंस मैं समझती हूँ कि इतने सारे प्रेजेंट गवर्नमेंट जो है इसके अंदर इतनी सारी जो मिनिस्ट्रीज और एडवाइजर्स हैं, ये नहीं होने चाहिए। एक कम होनी चाहिए बहुत इनकी तादाद, क्योंकि पाकिस्तान ये इस किस्म का एक्सपेंडिचर नहीं अफोर्ड कर सकता है। बिल्कुल सही कहा आपने। मगर वेयर इट कम्स टू कि आपने बिलावल भुट्टो साहब का जिक्र किया, व्हाई नॉट? ही इज अ यंग मैन, ही इज रिप्रेजेंटिंग पाकिस्तान वेल, ही स्पीकिंग वेल, वो सब्सटेंस से बात कर रहे हैं। उनकी फैमिली की, चाहे आप माने या ना माने, एक पूरी हिस्ट्री है सालों साल की। चाहे आप उसको कुर्बानी का लफ्ज दें या चाहे आप उसको मजबूरी कहें, जो भी आप कुछ कहें, चाहे वो जाने हो, चाहे वो जेल्स हो, चाहे वो कुछ भी हो, उन लोगों ने ग्राउंड पे रहकर सियासत की और उसके कॉन्सिक्वेंसेस भी पे किए। सियासत इज नॉट इजी फॉर एनी बॉडी। पीटीआई में से कौन जेल के अंदर गया है? तो क्या हुआ कि एक दो इनके लोग, चंद लोग जेल में अभी चले गए रिसेंटली क्योंकि फौज को गालियां दे रहे थे? क्या उनको राइट है कि वो फौज को इस तरह बदनाम करें? कानून होना चाहिए। हमारे, जब तक हमारी जुडिशरी, हमारे इलेक्शन कमीशन, हमारा नैब, ये जो हमारे इदारे हैं, इनको इंडिपेंडेंट होना चाहिए। जरूर पाकिस्तान के अंदर जरूरत इस बात की नहीं है कि कौन किस जमात से, ये मैं हमेशा कहती थी। जरूरत इस चीज की है कि कैंडिडेट का अपना प्रोफाइल क्या है। अगर कैंडिडेट आपका एक ऐसा इंसान है जिसको आप ट्रस्ट कर सकते हैं, जिसका रिकॉर्ड है या हिस्ट्री है कि ये चोरियां इसने नहीं की हैं, इसने कौम की खिदमत की है, पढ़ा लिखा इंसान है, कुछ अपनी फील्ड के अंदर कुछ अच्छाई भलाई कर सकता है, लोगों को चाहिए उसको वोट दें। जिस दिन आपकी पार्लियामेंट के अंदर क्रेडिबल लोग, शरीफ लोग, डिसेंट पढ़े लिखे लोग, या इवन अगर कभी कोई पढ़ा लिखा नहीं है मगर उसने अपने हल्के के अंदर लोगों की खिदमत की है ईमानदारी के साथ, उसका राइट है कि वो इलेक्ट होके आए। जिस दिन आपके ऐसे लोग बैठेंगे पार्लियामेंट में, आपके कानून सही बनेंगे, आपकी लेजिस्लेशन होगी, हमारे इदारे इंडिपेंडेंट होंगे, तो छांटी होगी। और जब तक ये करप्ट लोग घूम फिर के कभी पीटीआई में, कभी फला में, पर कभी मुस्लिम लीग से, कभी काफ लीग से, कभी पीपल्स पार्टी, या जो भी जिस जमातों में ये लोग फेरे लगाते हैं, तो जब तक ये लोग एक्सेप्टेड होंगे। अब आप ये देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हर जमात के लोगों को लिया। हर किस्म, क्या क्राइटेरिया था कि करप्ट भी हो, अच्छी बात है, अगर करप्ट है तो कोई फर्क नहीं पड़ता, पैसे वाला हो। पैसे वाला। अपने लोग जो थे, जो इनके अपने फाउंडिंग मेंबर्स थे, जिनमें मैं भी शामिल हूं, जिनमें अकबर बाबर है, जिसमें एडमिरल जावेद हैं, जिसमें हसन रशीद बेचारे अल्लाह को प्यारे हो गए, बहुत से लोग हैं अनगिनत पीटीआई के जो आइडियोलॉजिकल लोग थे, बिल्कुल यंग पार्टी यंग के लिए यूथ आपका। सोचते थे।
बिल्कुल। पार्टी के मैसेज में बिलीव करते थे, उनको आपने निकाल के बाहर फेंक दिया क्योंकि वो आपसे एग्री नहीं करते थे आपकी हर बात पे, वो आपके चमचे नहीं थे। लिहाजा आपने इधर-उधर से फालतू ज़बान इस्तेमाल करने, गंदी ज़बान इस्तेमाल करने वाले लोग आपका चेहरा बन गया। बिल्कुल। ऐसे लोग जो गालियाँ दें, जो बदतमीज़ी की गुफ्तगू करें, जो करप्शन करें, जो बेईमानियाँ करें, उनको आपने अपना फेस बना लिया पार्टी का। तो आपके साथ तो ये होना ही था जो हुआ है, और अब बिल्कुल। आपके अपने लीक्स निकल रहे हैं। अल्लाह रहम करे पाकिस्तान के ऊपर। बहुत ज़्यादा ही लीक्स निकले। नाज़रीन, फ़ौज़िया कसूरी साहिबा, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया कि आप हमारे प्रोग्राम में थैंक यू आए, आसिम। अपना खुश रहिए वैल्यूएबल और रूड मत समझिएगा कि मैं बार-बार चाय पी रही थी, मेरा नहीं, थ्रोट नहीं, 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 बिल्कुल मैं समझ सकता हूँ गले के लिए पी रही थी। कि थैंक यू आसिम। आजकल जो है हालात, मौसम जो है वो अमेरिका का मौसम वैसे भी आपको पता है बहुत ठंडा हो गया है, तो उसमें गले का ख़्याल रखना ज़रूरी है। तो आपका बहुत-बहुत शुक्रिया थैंक यू आसिम। नाज़रीन, देखते रहिए कैपिटल टीवी वॉशिंगटन। अगले प्रोग्राम तक के लिए आसिम सिद्दीकी को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़। Washington Night Show with Asim Siddiqui. You are watching Capital TV Washington. The best South Asian TV channel in North America.